आप घोड़े को घसीटकर पानी तक ले जा सकते हैं, मगर उसे पानी पीने पर मजबूर नहीं कर सकते। इसी तरह आप किसी को कामयाबी का रास्ता दिखा सकते हैं, मगर कामयाब होने पर मजबूर नहीं कर सकते। ज़मीन के ऊपर आजिज़ी के साथ रहना सीखो, ज़मीन के नीचे आराम से रहोगे। कामयाब होने का एक आसान तरीका ये है कि हम उन नसीहतों पर खुद अमल करना शुरू कर दें जो हम दूसरों को करते हैं। आजिज़ी कामयाबी की कुंजी है। बड़ा बनने के लिए ज़रूरी है कि पहले छोटा बनो, क्योंकि बड़ी बड़ी इमारतों की बुनियाद छोटी छोटी इकाइयों या ईंटों से बनी होती हैं। कामयाबी के 3 बुनियादी असूल हैं: दूसरों से ज़्यादा इल्म रखना, दूसरों से ज़्यादा मेहनत करना, दूसरों से कम तवक्को रखना। पेट की चर्बी खत्म करनी है तो शुरुआत नींबू के जूस से कीजिए। पेट की चर्बी पर काबू पाने के लिए सफ़ेद चावलों से दूर रहें। खाने में घी का इस्तेमाल कम से कम करें, आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। चेहरा जवान और तरोताज़ा रखने के लिए आप कच्ची सब्जियां और सलाद का इस्तेमाल बढ़ा दें। फ्रेश और कच्ची सब्जियां खाने से आपका चेहरा और जिल्द नरम और मुलायम रहती है। फूलों और सब्जियों का इस्तेमाल बतौर ग़िज़ा कसरत से किया करें, जिस्म मजबूत रहेगा और क़ुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर नहीं होगी। रोज़ाना 3 मील वॉक करने से ज़हनी दबाव में काफ़ी हद तक कमी आ जाती है। मसाने की जलन का मसला हो तो पानी ज़्यादा इस्तेमाल करो, मसाने की जलन इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। हाजमे के मसाइल से महफूज रहने के लिए खाने के 1 घंटे बाद तक पानी ना पिए। ज़मीन पर सफ़र के लिए चांद के पहले 14 दिन और समुद्री सफ़र के लिए आखिरी 15 दिन का इंतखाब करना इंतहाई मौजू है। कुछ इत्तबा के मुताबिक अगर ज़ुकाम का इलाज वक्त पर ना किया जाए तो इंसान बहरा हो जाता है। पैदल वॉक करना उम्र बढ़ने की वजह से जिल्द पर ज़ाहिर होने वाले नुकसानदेह असरात को कम करता है, जिसकी वजह से आप जवान नज़र आते हैं। खाने के बाद नीम का मसवाक करने से दांत मजबूत हो जाते हैं। टांगों पर सरसों का तेल लगाने से बदन की खुश्की दूर हो जाती है। खाली पेट बादाम खाने से जिल्द आपकी खूबसूरत होती है और आपकी जो दिमागी कमज़ोरी है वो दूर हो जाती है। खाली पेट अंजीर खाने से खून की कमी 1 महीने में इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी। खाली पेट मूंगफली खाने से आपका वज़न बढ़ता है और भूख की शिद्दत में कमी आती है। बच्चे को बदहज़मी हो जाए तो पुदीना और सौंफ पानी में उबाल कर वक्फे से बच्चे को पिलाएं, बच्चा इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर पेट में दर्द हो तो छोटी इलायची मुंह में रख कर चबा लिया करें, पेट का दर्द ख़त्म हो जाएगा। बादाम के इस्तेमाल से आपका हाफ़ज़ा और आपकी यादाश्त तेज़ हो जाती है और जिगर की कमज़ोरियाँ ख़त्म होती हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की कोशिश करें, इससे आपके पेट की चर्बी आहिस्ता आहिस्ता उतरने लग जाएगी। रोटी खाने के बाद वॉक किया करें, इंशाल्लाह आपको दमा नहीं होगा। खाने के बाद नींबू चाट लिया करें, मोटापा नहीं होगा। अगर पेशाब ज़्यादा आता है तो तिल भून कर खाया करें। आलू पर नमक लगाकर चूसने से आपको छींकें आना बंद हो जाएंगी। मर्दाना कमज़ोरी का मसला हो तो एक केला और बादाम दूध में डालकर जूस बनाएं और हर रोज़ पी लिया करें। इंशाल्लाह मर्दाना कमज़ोरी जड़ से ही ख़त्म हो जाएगी और आपके अंदर बेतहाशा ताकत आ जाएगी। सुबह के वक्त की चहलकदमी करने से आपका जो दिमाग है, जो माइंड है, वो शार्प और तेज़ हो जाता है। फालसे का शरबत पीने से आपके मैदे की जलन और तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। अगर चटनी का रंग फ्रेश रखना हो तो बनाते वक्त इसमें 1 चम्मच नींबू और सिरका शामिल कर लें। अगर आप ज़्यादा दुबले पतले हैं तो खजूर खाएं, बदन पर गोश्त चढ़ जाएगा, क्योंकि ज़्यादा दुबला होना हड्डियों के सिकुड़ जाने और फ्रैक्चर का सबब बनता है। अजवा खजूर खाने से इंसान के जिस्म में ताकत उभर आती है और कमज़ोर इंसान भी तंदुरुस्त नज़र आने लगता है। एक तहकीक के मुताबिक जो लोग रोज़ 5 खजूरें खाते हैं उनकी नस्ल में बेटों की तादाद ज़्यादा होती है। चेहरे पर बुढ़ापा दिखाई देने लगे तो अनार का जूस पिए और जैतून का इस्तेमाल कसरत से करें। गुस्से के अंदर अपने हाथ की और दस्तरख्वान पर पेट की हिफाजत करें। नज़र की कमजोरी दूर करने के लिए रोजाना रात को सुर्ख शलजम के बीज खाएं। दोपहर को थोड़ी देर सोने से आपका जो दिमागी सिस्टम है वो कमजोर नहीं होता। इम्तहान की खातिर कभी कभी अल्लाह ताला ऐसी ख्वाहिशात में हमारा दिल लगा देता है जिन्हें मिलना हमारे नसीब में नहीं लिखा होता। जिस्म में मदनियात की जरूरत को पूरा
پورا کرنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ ابلا ہوا انڈا ہے۔ کچی ہری مرچ بدن کی چربی کو پگھلاتی ہے۔ رات کے وقت ورزش کرنے کا فائدہ نہیں، ورزش ہمیشہ صبح کے وقت صبح اٹھ کر کرنی چاہیے۔ کھٹی چیزیں زیادہ استعمال کرنے سے پٹھوں کو نقصان ہوتا ہے، کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں۔ اگر آپ کو بھوک کم لگتی ہے تو روزانہ نہار منہ ایک کچی گاجر کھا لیا کریں۔ پخانہ کرنے سے پہلے پانی پی لو، لکوہ نہیں ہوگا۔ جو عورتیں ٹینشن کم لیتی ہیں وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی۔ اچار کے ساتھ روٹی کھانے سے بڑا ہوا پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ ہری مرچ کی دھونی لینے سے آپ کی سانس کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ پودینے کے پتوں سے منہ کی صفائی کا خیال رکھا جا سکتا ہے۔ پودینے کے پتوں کا پانی ایک بہترین ماؤتھ واش ہے۔ اس سے دن میں 2 مرتبہ کلولی کرنے سے منہ کے اندر کا حصہ صاف ہو جاتا ہے، آپ کو بدہضمی ختم ہو جاتی ہے۔ آپ پودینے کے پتوں کا استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ پودینے کے پتے گیس کو دور کر کے آپ کے نظام میں ہاضمہ کو درست اور بہتر بناتے ہیں۔ پودینے کے پتوں میں اینٹی بیکٹیریل خاصیت ہوتی ہے جو کہ جلد پر محاسے پیدا کرنے والے جراثیم کے خلاف کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ پودینے میں سوزش کے خلاف بھی لڑنے کی خاص صلاحیت موجود ہوتی ہے جس کی وجہ سے آپ کی جلد صحت مند رہتی ہے۔ اگر آپ کسی بھی قسم کے تناؤ سے دوچار ہیں تو پودینے کے پتوں سے بنی چائے کا انتخاب بہترین ہوگا، جس کے استعمال سے آپ جسمانی اور ذہنی دونوں کیفیتوں کو بہتر کر سکتے ہیں۔ پودینے میں مینتھول پایا جاتا ہے جو سانس کی نالی کو سکون فراہم کرتا ہے اور کھانسی اور سردی سے نمٹنے کی بھی مدد فراہم کرتا ہے۔ کھیرے کا جوس پینے سے آپ کا شوگر لیول کم ہو جاتا ہے۔ سانس کی تکلیف میں رکاوٹ ہو تو ادرک کی چائے پیجیے، انشاءاللہ جادوئی کام کرے گی۔ شملہ مرچ یا بیل کی مرچ یا جس کو میٹھی مرچ بھی کہا جاتا ہے ہر گھر کی ایک مقبول سبزی ہے جو دنیا بھر میں مختلف پکوانوں میں بڑی ریگولرلی استعمال ہوتی ہے۔ یہ مرچ مختلف رنگوں میں دستیاب ہے جس میں سرخ، سبز، پیلا اور نارنجی رنگ شامل ہے۔ شملہ مرچ اپنے منفرد ذائقے کی وجہ سے پوری دنیا میں جانی جاتی ہے اور اس کے علاوہ اس کے بہت سارے صحت کے فوائد بھی ہیں جن کے بارے میں شاید آپ کو پتہ نہ ہو۔ شملہ مرچ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہے جس میں وٹامن سی ہے، وٹامن اے ہے، جس میں وٹامن اے اور بیٹا کیروٹین شامل ہے جو کہ کینسر، دل کی بیماریوں اور ذیابیطس جیسی دائمی مریضوں کے خطرے کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ بلڈ شوگر کو کنٹرول کرنا، شملہ مرچ جو ڈائبٹیز والے لوگوں میں خون میں شوگر کی سطح کو کنٹرول کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ شملہ مرچ میں موجود کیپساسن انسولین حساسیت کو بہتر بنانے اور انسولین کے خلاف مزاحمت کے خطرے کو کم کرنے کے لیے مقبول ہے جو کہ ٹائپ 2 جو ڈائبٹیز کے نشوونما کا ایک اہم عنصر ہے، ہاضمے کو فروغ دیتی ہے۔ شملہ مرچ میں غذائی اجزاء اور فائبر بھرپور مقدار میں پایا جاتا ہے جو صحت مند ہاضمے کو یقینی بناتا ہے، آنتوں کی حرکت کو منظم کرتا ہے اور قبض کو دور کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ شملہ مرچ میں موجود وٹامنز اور معدنیات آپ کے نظام انہضام کو سپورٹ کرتے ہیں اور آنتوں کی صحت مند بیکٹیریا کی افزائش کو فروغ دیتے ہیں۔ شملہ مرچ سانس کو بہتر بناتی ہے۔ شملہ مرچ میں موجود جو سانس کی انفیکشن جیسے ہے COPD کے خطرے کو انتہائی کم کر دیتی ہے، درد سے نجات دیتی ہے۔ شملہ مرچ میں پائے جانے والے کیپسینز میں درد کم کرنے والی خصوصیات بھی پائی جاتی ہیں۔ آسٹو آرتھرائٹس اور جو رومیٹا آرتھرائٹس اور ڈائبٹیز اور نیوروپیتھی جیسے حالات سے ہونے والے درد کو کم کرنے کے لیے یہ اکثر کریموں اور مرہموں کے بنیادی طور پر بھی استعمال ہوتی ہے۔ جن لوگوں کو گرمی ہے یا ہائی BP کا مسئلہ ہے وہ دن بھر میں پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ اگر دانتوں میں کیڑا لگ جائے تو اندروائن کے پختہ پھل لے کر خشک کر لیں، بوقت ضرورت اس کو دیکھتے ہوئے کونوں پر ڈال کر دھونی لیں اور انشاءاللہ دانت کے کیڑے سے نجات مل جائے گی۔